बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी 2019 जनवरी के ज़ायचों की सीरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 7वें स्टार लिब्रा यानी बुर्ज मिज़ान की। इस पे बात करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करते जाएं, बेल बटन पुश कर दें ताकि हमारी वीडियो फ्रीक्वेंटली और फ्लुएंटली आप तक पहुंचती रहे। गो के आपकी सपोर्ट हमें हासिल है और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और हम उसके बहुत शुक्रगुजार हैं, मगर हमें आपकी मजीद सपोर्ट दरकार है। और हम इस बात को भी एक्नॉलेज करते हैं कि आप हमारी वीडियोस लाइक भी कर रहे हैं और शेयर भी कर रहे हैं। सो नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 7वें स्टार लिब्रा की। सो नाज़रीन, लिब्रा 12 स्टार्स में से टॉप मोस्ट रोमांटिक स्टार। इनके अंदर अल्लाह ताला ने बहुत सी क्वालिटीज रखी हैं। इनका जो रूलर प्लैनेट वेनस है वो ग्रीक मिथ में मोहब्बत की देवी है। मोहब्बत, रोमांस, ताल्लुकात, लेविश लाइफ। गोगे इन्होंने कुछ पिछले दिनों में हम इनके जायचे देख रहे थे, कुछ एनुअल जायचा भी देखा हमने, तो कुछ चीजें उतार चढ़ाव का शिकार थी, कभी अच्छी, कभी बुरी, कभी मुश्किल, कभी ठीक। लेकिन अब जो चीजें हो रही हैं, अब जनवरी में इनके हालात इनके बहुत फेवर में जा रहे हैं। ज़हनी सुकून सबसे पहले मिलेगा इनको, जो तनाव चल रहा था वो कम होगा, तरक्की अरूज मिलेगा इंशाल्लाह, इज्जत शोहरत दौलत मिलेगी, क्रिएटिव और स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ मिलेगी। खासतौर पे वो लोग जो रूहानी प्रैक्टिसेस में, जो चिल्लों, वजीफों, हमजाद, पढ़ाइयाँ और मराकबा वगैरह में, उनको कामयाबी के बहुत चांसेस हैं। हालांकि रूहानियत ये मराकबा वगैरह, चिल्ले, वजीफे, पढ़ाइयाँ नहीं होती हैं। रूहानियत का ताल्लुक रूह से है, स्पिरिट से। वो इंसान के अंदर अल्लाह की कुर्बत का एहसास रूहानियत है। यानी हर दम, हर पल, हर कदम पे अगर आपको सिर्फ अल्लाह नजर आना शुरू हो जाए, सिर्फ अल्लाह नजर आना शुरू हो जाए, तो रूहानियत में पहला कदम है। आपके अंदर एहसास पैदा हो जाए अल्लाह की कुर्बत का, हर कदम, हर हाल में, हर सिचुएशन में आपको अल्लाह नजर आ रहा, तो रूहानियत में पहला कदम है। विर्द वजीफे नहीं। बहरहाल विर्द वजीफे वालों को बहुत कामयाबी मिल रही है, और जो पॉजिटिव स्पिरिचुअलिज्म के लोग हैं, जिनको अल्लाह की कुर्बत का एहसास चाहिए, वो भी मिल रहा है। जनवरी में चूंकि जैसे हमने अर्ज किया मनफी और मस्बत असरात दोनों इकट्ठे हैं, तो माली फवायद भी बहुत ज्यादा है और खर्चा भी बहुत ज्यादा है। जज्बातियत भी थोड़ी सी है, हेस्ट का एलिमेंट भी है, जल्दी फटाफट हो जाए सारा कुछ। सो फटाफट होता नहीं, टाइम लगता। इस सूरत में इंसान के अंदर बाद का दबाव बन जाता है, ज़हनी दबाव बन जाता है, कोई दिमागी दबाव बन जाता है, चीजें उलझ जाती हैं। बहरहाल ओवरऑल जनवरी बहुत बहुत हवालों से बहुत अच्छा है। आई रिपीट, बहुत बहुत हवालों से बहुत अच्छा महीना है जनवरी। इकोनॉमिक्स की बात कर लें, मईशत की बात कर लें, तो वो लोग जो इल्म, अदब, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ऑर्गेनिक फार्मिंग, रियल स्टेट, डेयरी फार्मिंग और बैरून मुल्क सरमायाकारी में, उनके लिए तो कमाल के मौके मिलेंगे। फरवरी में बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, लेकिन जनवरी में भी मिलते रहेंगे। आर्किटेक्ट्स के लिए अच्छा काम है। कोई अनएक्सपेक्टेड मनी के भी चांसेस हैं। कैरियर में, यानी जॉब में जो लोग हैं, उनके लिए अपने कैरियर में माली फवायद, तरक्की के चांसेस बहुत ज्यादा है। अब इनकी बात कर लें, इनके सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फैक्टर रोमांस की। 2019, 18 और 19 लस्ट प्रोवोकिंग थे, और लस्ट प्रोवोकिंग का सबसे ज्यादा असर 2 स्टार्स के ऊपर है, एक पाइसेस के ऊपर, एक लिब्रा के ऊपर। सबसे ज्यादा लिब्रा में ऐसी सूरत में ना मोहब्बत और जज्बातियत इकट्ठी होने से ना पेचीदगियां पैदा होती हैं। ये पोजेसिव बहुत होते हैं,
یہ اتنے زیادہ پوزیسو ہوتے ہیں کہ یہ برداشت ہی نہیں کرتے، حالانکہ نیچرل چیزوں کے بھی بعض اوقات شک اور شبہ کی نظر سے دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ تو محبت پہ اتنا دباؤ مت ڈالیں کہ محبت کا گلا ہی گھٹ جائے، سانس آنے دیں۔ شکوک و شبہات پہ جا کے اپنے تعلقات خراب مت کریں، اپنے اوپر بھروسہ کریں، اپنے پیار پہ بھروسہ کریں، اپنے ریلیشن پہ بھروسہ کریں۔ بریک اپس کے چانسز اسی وجہ سے ہیں اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ شادیاں ٹوٹنے کے چانسز بھی اس وجہ سے ہیں۔ جنوری میں جذباتیت اور محبت انٹرمنگل ہو رہی ہیں، کنجیکشن کو بہت اچھی نہیں بن رہی، اور اس میں ساتھ میں ضد بن جاتی ہے، پھر انا بن جاتی ہے۔ وہ جو ضد بن جاتی ہے نا، میں تو نہیں چھڈنا، پھر وہ نقصان پہنچاتی ہے۔ ضد سے بھاگ رہے ہیں اور انجوائے کریں، اللہ نے اچھا ٹائم دیا ہے، خوش رہیں، موج کریں۔ محبت کی شادیوں میں کامیابی کا امکان ہے، لیکن محبت کی شادیاں ہونے کا امکان جنوری میں کم ہے، تو تھوڑا ویٹ کر لیں۔ اپریل تک لو میرجز میں کامیابی کے چانسز تھوڑے ہیں، جذباتیت ہے۔ اپریل کے بعد ویسے ٹھیک ہو جائے گا، اپریل تک ذرا ویٹ کر لیں۔ اور ایسی صورت میں بار بار ایک ہی بات کرنی پڑتی ہے کہ انسان جنسی جرائم میں پھنس جاتا ہے، قانونی پیچیدگیوں میں پھنس جاتا ہے، لمبے عرصے تک برباد ہو جاتا ہے، انفیکٹو ڈیزیز لگ جاتی ہے، کوئی بیماریوں میں پھنس جاتا ہے، جنسی بیماریوں میں پھنس جاتا ہے۔ احتیاط کر لیں۔ That's it. That's not a big deal. کوئی بڑا ایشو نہیں ہے۔ ہیلتھ کے ذائچے کی بات کر لیں تو سوائے جسم میں پانی کی اچانک کمی ہونے کے کوئی بڑی بیماری نہیں مل سکتی لگ رہی۔ انفیکٹو ڈیزیز کے چانسز میں نے عرض کر دیا ہے، وہی ریپروڈکٹیو آرگن سے ریلیٹڈ، کوئی اس کے علاوہ کوئی بڑا ایشو مجھے کوئی بظاہر نظر نہیں آ رہا۔ حالانکہ گردے آپ کے سینسٹیو ہوئے ہوئے ہیں جنوری میں، فروری میں، لیکن ان پہ اگر کوئی اثر کوئی بیماری کا نظر آتا ہے تو وہ بھی فیبرری میں نظر آتا ہے، جنوری میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ڈائبٹیز کے لوگ بھی ایون ٹھیک ہیں۔ اوور آل کوئی بڑا ایشو نہیں ہے، کوئی بڑی کنجیکشن نہیں ہے۔ سفر کے بارے میں بات کر لیں تو سفر بہت اچھے ہیں، اندرون ملک، بیرون ملک، مطالعاتی سفر، سیر و سیاحت کے، تعلیم کے حوالے سے، امیگریشن کے، روحانی سفر، خاص اور خاص روحانی سفر، زیارت، عمرہ وغیرہ، یہ تو بہت ترقی کا باعث ہو۔ اور شاید جنوری میں سفر زیادہ ہوں، اور آنورڈ 2019 میں بھی سفر زیادہ ہے لبرا کا۔ دو گرہن جو اس میں لگ رہے ہیں، 6 جنوری والا گرہن جو ہے وہ خاندانی مسائل اور بلا وجہ کی پریشانی کو جنم دے گا بس، اور 21 جنوری کا گرہن محبت میں دھوکے کی طرف اشارہ کر رہا ہے، وہی محبت کی جذباتیت۔ احتیاط کر لیں اور حصار کر لیں، مالک خیر کر لے گا۔ اسٹوڈنٹس کی بات کر لیں تو وہ اسٹوڈنٹس جو خاص طور پہ ٹیکنیکل ٹریننگ میں ہے، خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹس جو کسی فنی تعلیم کو حاصل کر رہے ہیں، کوئی مشین چلانے کے، مشین آپریٹنگ، یہ وہ، ان کے لیے احتیاط کا ٹائم ہے۔ باقی اوور آل تقریباً تمام شعبہ زندگی کے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ مشین آپریٹرز کی خاص طور پہ بات کروں یا کوئی ٹیکنیکل آپریٹرز کی بات کروں، اس میں تھوڑا دباؤ بھی بن سکتا ہے، اور بعض اوقات انسان کو یہ فیلنگ آتی ہے کہ شاید میں صحیح ٹریک پہ نہیں ہوں۔ وہ دو ذہنی یا کیفیت ہو جاتی ہے، انسان ایک دراہے پہ پھنس جاتا ہے، اور تو کوئی بڑا ایشو نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کی آراء ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں، ہمیں آپ کی آراء مل رہی ہیں۔ اگر کوئی پرسنل کوشچن پوچھنا چاہیں، ہمارا نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، ہم ضرور آپ کے کوشچن کا آنسر کریں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں، بیل بٹن پوش کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز فریکوینٹلی فلوئنٹلی آپ تک پہنچتی رہیں۔ سکھ، صحت، سلامتی سے رہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔